अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। पाकिस्तान की तारीफ़ें और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफ़ें आज नायब सदर अमेरिका जेडी वैंस ने स्विट्ज़रलैंड में होने वाले तकनीकी मज़ाकरात के मौके पर की। उन्होंने कहा कि उनकी ज़िंदगी में दो ही लोग इम्पॉर्टेंट हैं, एक उनकी अपनी वाइफ और दूसरा फील्ड मार्शल। और उन्होंने पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा और कहा कि उनके बगैर और कतर के बगैर ये आज जो हो रहा है वो मुमकिन ना होता है। एक बड़ी खबर उन्होंने जो दी उनके मुताबिक कि ईरान के साथ जो मामलात चल रहे हैं उसमें जौहरी प्रोग्राम पर और आपनाए हुर्मुज़ पर ब्रेक थ्रू हो चुका है, लेकिन अब जो आगे के सारे अमन के लिए और इससे आगे बढ़कर जो सारी मोडालिटीज़ हैं वो तय करनी है। इसी के साथ हमने वज़ीर आज़म को भी देखा, जो कतर के वज़ीर आज़म हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, उन्होंने भी इस तारीख़ी मौके पर अपने ख़यालात का इज़हार किया। आज तकनीकी मज़ाकरात हुए स्विट्ज़रलैंड में ईरान और अमेरिका के दरमियान, जिसमें पाकिस्तान और कतर मेज़बानी भी कर रहा है और ईरान की जानिब से भी एक हाई पावर डेलीगेशन वहाँ मौजूद है, जिसकी सरबराही ईरान के पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ कर रहे हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी मौजूद हैं और इसके साथ साथ जेरेड कुश्नर और स्टीव विटकॉफ अमरीकी वफ्द में शामिल हैं। आज की जो मज़ाकरात का सिलसिले का आगाज़ हुआ है ये 60 रोज़ तक जारी रहेगा। क्या यही वेन्यू रहता है या आगे तब्दील होता है ये वो अलग मामलात है, लेकिन जिन मज़ाकरात का आगाज़ नहीं हो पा रहा था कि लबनान में इजराइल ने हमले कर दिए थे, उसके बाद आज से इन मज़ाकरात का आगाज़ यकीनन ख़ित्ते के अमन के लिए एक अच्छा कदम है। इन्हीं तमाम उमूर पर बात करते हैं। हमारे साथ इन फोकस हैं जौहर सलीम, फॉर्मर एम्बेसडर, और कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार कामरान यूसुफ। जौहर सलीम साहब, एक इंतहाई जिसे कहते हैं अनदर हिस्टोरिक मोमेंट आई वुड से फॉर द रीजन, कि जिसमें पाकिस्तान के लिए भी यकीनन, जहां पाकिस्तान अब स्विट्ज़रलैंड में मौजूद है। क्या पहले तो यहां से आगाज़ करते हैं कि हम इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो 14 नुकाती है, जिसके लिए पहले कहा जा रहा था इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर तो हो गए, ये जो आज तकनीकी मज़ाकरात हो रहे हैं, आर वी होस्टिंग इट? जी देखिए, कह सकते हैं, लेकिन जाहिर है कि ये अब 60 दिन का अमल है, उससे भी ज्यादा एक्सटेंडेबल हो सकता है। मैं इसे कहूंगा कि देखें, मैं इसको देखता हूं एक सेरेमनी जो है इस मुज़ाकरात के आगाज की, जिसको हम होस्ट कर रहे हैं। सही। बाकी क्या जो 60 दिन का प्रोसेस है, क्या हम उसको भी होस्ट करेंगे? मेरा ख्याल है आई वुडंट बी श्योर अबाउट दैट। लेकिन आज की जो सेरेमनी है, पाकिस्तान उसका होस्ट है। और मैं सिर्फ समझता हूँ कि देखें, ये तो चले सेरेमोनियल चीजें, इनकी अहमियत उस तरह से नहीं है। जो असल अहमियत है कि क्या पाकिस्तान का किरदार इसमें रहेगा इस प्रोसेस में, तो मैं समझता हूँ बिल्कुल बहुत अहम किरदार रहेगा। अच्छा। पाकिस्तान पहले भी मीडिएटर था, अभी भी मीडिएटर रहेगा। इन दोनों फरीकैन को पाकिस्तान की जरूरत उसी तरह महसूस होगी जिस तरह पहले थी। अच्छा। क्योंकि अभी भी ये, इसको हम तकनीकी मुज़ाकरात कह तो रहे हैं, लेकिन ये सिर्फ तकनीकी नहीं है। ये बहुत ही जो अहम नुक्ते हैं वो अभी तक सारे डिस्कस भी होने हैं, डिसाइड भी होने हैं। वो इसलिए कि देखें, इसमें जो बहुत सारी चीजें हैं वो तो अभी सारी अबूरी तौर पे जो है ना आपस में एग्री हुई हैं। मिसाल के तौर पे अगर ये अपनाए हुर्मुज़ खुल रही है तो वो भी 60 दिन के लिए, जब तक ये मुज़ाकरात चल रहे हैं। ये मुज़ाकरात क्योंकि एक्सटेंडेबल भी हैं, तो चलें जो भी पीरियड तक वो चल रहे हैं। इसी तरह अगर वो सैंक्शंस रिलीफ की बात है, वो भी उसी अरसे के लिए है। इसी तरह अगर अमेरिका ब्लॉकेड अपना उठा रहा है तो वो भी उसी अरसे के लिए है। इसी तरह ये चीज़ भी एग्री हुई है कि उस अरसे के दौरान ईरान जो है वो कोई एनरिचमेंट नहीं करेगा। वो जो है ना, वो जो 60% यूरेनियम जो पड़ा है, जो नातांज और फर्दो और इस्फहान की साइट्स के ज़मीन में दबा है, उसको भी वो एक्सेस नहीं करने की कोशिश करेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें जो सी हैं वो कंडीशनल हैं, अबूरी हैं। तो इसलिए ये मुज़ाकरात जो हैं ये बहुत अहम है। देखिए, यहाँ तक पहुँचना कोई आसान नहीं था। सही, बिल्कुल। लेकिन इससे आगे जो है का सफ़र वो भी बहुत चैलेंजिंग होगा, दुश्वार होगा, क्योंकि उसमें बहुत अहम अमूर जो है, ख़ुसूसन जो न्यूक्लियर के मामलात हैं। क्योंकि देखें ना, ईरान की चलें ये बात मान ली गई कि जी पहले बाकी चीज़ें सारी हल करते हैं, या कम से कम उस पर एक इत्तेफाक करते हैं और फिर न्यूक्लियर पे आएंगे। फिर बात उसके बाद उसके न्यूक्लियर की होगी। और दो कि वहाँ पे उसमें जिस तरह मैं कहता रहा कि उसमें एक चीज़ अमेरिकन ने इंसिस्ट किया था, उन्होंने कहा कि वो जो 60% यूरेनियम अफजूदा है ईरान के पास, उसके कम से कम असूली तौर पे वो ये माने कि वो उसको
जो है ना डाउन ब्लेंड करेंगे। अच्छा तो वो इसमें है एक नुक्ता। अच्छा, लेकिन जॉर्ज सलीम साहब, कतल कलामी के लिए माफ़ी चाहूंगी। देखिए, आपने कहा कि सबसे अहम नुक्ता न्यूक्लियर, और हमने आगाज़ यहीं से किया था। जो जब इस कॉन्फ्लिक्ट का आगाज़ हुआ तो यही बताया जा रहा था कि जौहरी मामलात जो है वो अमेरिका के लिए मेन ऑब्जेक्टिव हैं। उसके बाद जिस तरह से वॉर शेप अप हुई, ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ती चली गई, फिर सीज़ फायर हुआ। उस सीज़ फायर में पता चला कि नाउ अपना हुर्मुज़ जो है, क्योंकि उसको ईरान ने एक लेवरेज के तौर पर इस्तेमाल किया, वो इंतहाई मुश्किल भी साबित हो गई और वो इंतहाई अहम भी बन गई। अब जो तीसरी चीज़ समझ में आ रही है, यानी यहाँ तक पहुँचने का आपने कहा कि बड़ी दुश्वारी से और बड़ी मुश्किल और अनथक मेहनत के साथ पहुँचे हैं। यहाँ तक पहुँचने के बाद, यानी जब ये मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो जाते हैं इलेक्ट्रॉनिकली और तकनीकी मज़ाकरात का आगाज़ होना होता है, तो समझ में आता है कि लबनान भी उतना ही अहम है ईरान के लिए जितना ये बाकी के इशूज़ अहम थे। तो मैं ये जानना चाहूँगी कि आपने देखा कि गुज़िश्ता रोज़ भी आपनाए हुर्मुज़ की बंदिश का ऐलान किया गया और बताया गया कि लबनान में इजराइल की जानिब से जिस कदर जारियत की जा रही है, जब तक उसे रोका नहीं गया मामलात आगे नहीं बढ़ेंगे। तो क्या हम इन 60 दिनों में ये सब टाइम एंड अगेन होता देखेंगे, या आपको लगता है कि अमेरिका लबनान में हमले रोकने में कामयाब होगा, यानी वो इजराइल को कंट्रोल करने में कामयाब होगा? जी, दोनों चीजें होंगी। देखिए, एक तो खैर इसमें अहम चीजें तो बहुत सारी हैं ना, इस तरह तो फिर 6, 7, 8 पॉइंट्स हैं जिसको हम कह सकते हैं उसमें। लेकिन जो क्रिटिकल जो मैं समझता हूँ अहमियत, वो न्यूक्लियर इश्यूज की ही रहेगी। अपना हुर्मुज़ का मामला जो है वो उसके साथ लिंक था, वो उसको लेवरेज के तौर पर इस्तेमाल करना चाह रहे थे। और आपने देखा कि अपना हुर्मुज़ के ऊपर अमेरिका ने कुछ कंसेशंस भी दे दिए ईरान को। उनको अमेरिकन को उसकी इतनी परवाह नहीं है, उनको सिर्फ उस हद तक है कि शिपिंग फ्लो खुल जाए। बाकी जो है उन्होंने उस चीज पे बहुत ज्यादा इंसिस्ट नहीं किया कि वो 27 या 28 फरवरी से पहले की पोजीशन पे वापस जाएं। तो जो है उससे साफ जाहिर है कि अमेरिका का जो सबसे ज्यादा फोकस है वो न्यूक्लियर पे है। अब लेबनान पे आ जाते हैं, लेकिन लेबनान इससे पहले भी जो ये इशू था, उससे इस्लामाबाद में जब मुज़ाकरात हो रहे थे तो उससे पहले भी ईरान ने इंसिस्ट किया, बल्कि उन्होंने कहा कि हम आएंगे ही नहीं अगर ये पहले आपने ना रोका, लेकिन फिर वो आ गए। इस तरह इस बार भी उन्होंने कहा कि जी हम आएंगे ही नहीं, हम मुज़ाकरात में ही नहीं आएंगे जब तक ये लेबनान वाला मसला हल नहीं होता। लेकिन फिर वो आ गए हैं। तो मसला अहम तो है लेकिन क्रिटिकल नहीं है। अच्छा, और ये क्या ये मसला चलता रहेगा इसी तरह? मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ऑन एंड ऑफ ये मसला बिल्कुल चलता रहेगा। लेकिन साथ ही साथ दूसरा पॉइंट कि क्या अमेरिका की कैपेसिटी है, क्या अमेरिका इजराइल पे जोर डाल के इसको रुकवा सकता है? वो भी बिल्कुल ऐसी ही है। तो दोनों चीजें होंगी, इजराइल भी ये कोशिशें करता रहेगा और कहीं ना कहीं ये आपको ये फायर फाइटिंग करनी पड़ेगी, और वो अमेरिकन को ही करनी पड़ेगी ज्यादा। अच्छा। पाकिस्तान को तो एज ए मीडिएटर करनी पड़ेगी, लेकिन अमेरिकन को, क्योंकि इजराइल के ऊपर तो फिर अमेरिका का ही है ना सही प्रेशर जो इफेक्टिव है। और दूसरी चीज ये कि अमेरिका को इजराइल को साथ लेके चलना है इस मुज़ाकरात में, क्योंकि इजराइल जो है वो भी एक फरीक है, वो मुज़ाकरात में नहीं है लेकिन जंग में तो फरीक था। जंग में तो वो बल्कि सबसे मैं समझता हूँ नुमाया फरीक था इस जंग में, शुरू ही उन्होंने करवाई थी। सही। तो वो अमेरिका को उनको कैरी अलोंग करना पड़ेगा और इसलिए वक्तन फवक्तन ये मसाइल पैदा होते रहेंगे। ओके, अब अगर आप इजराइल की तरफ हम बात करें, क्योंकि इजराइल आप शुरू से कहते आए हैं विल बी एंड कुड बी द मेन स्पॉइलर ऑफ दिस एग्रीमेंट, वो इस वक्त एक तरह से इस फ्रेमवर्क के बाहर है, बट ही हैज टू बी पार्ट ऑफ इट, राइट? यही अमेरिका चाहता है। लेकिन इस वक्त इजराइल में नेतन्याहू पर बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है, और दूसरी जानिब एक पूरा सेक्शन ऐसा है जो अमेरिका पर तनकीद कर रहा है, और इसके जवाब आपने जेडी वैंस को देते हुए देख लिया है, इवन सदर ट्रंप को देख लिया है। डू यू थिंक कि ये एक ब्रेकिंग पॉइंट बन सकता है उनके रिलेशन में, या आप समझते हैं कि ये सिर्फ उस हद तक ही लेकर जा सकता है इजराइल जहां पर अमेरिका उनसे, क्योंकि उनके स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं, वो खराब ना हो? देखिए, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल स्ट्रेन, ये बहुत ज्यादा स्ट्रेस और स्ट्रेन जो है उनके रिलेशन जो है इजराइल का और अमेरिका का जो रिलेशनशिप है, जो कि एक स्पेशल रिलेशनशिप है, जो एक स्ट्रेटेजिक रिलेशन पार्टनरशिप है, बहुत ही जो है ना एक यूनिक, दुनिया में एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप भी है कई लिहाज से। तो वो जो है उस पर बिल्कुल ये स्ट्रेन आएगी, बहुत ज्यादा अंडर स्ट्रेन होगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि वो इवेंचुअली जो है वो रिलेशनशिप ब्रेक नहीं होगा। टेम्पररी तो मसाइल आ सकते हैं बिल्कुल, लेकिन वो स्ट्रेटेजिक उसके एलिमेंट्स ऐसे हैं कि वो चलता रहेगा। और अमेरिका की कैपेसिटी भी है कि वो जो है ना जब जहाँ पे जरूरत पड़ेगी वो उतना इजराइल पे जोर डाल सकेंगे। ऑल्दो कि शायद अभी जो स्ट्रेस आएगा इस रिलेशनशिप में वो इस तरह का आएगा कि पहले नहीं देखा गया होगा। और पहले देखें, जब मैं पहले की बात कर रहा हूँ तो ऐसे वक्त भी आए थे कि ओबामा
اور جو ہے نا یہ نیتن یاہو تو آپس میں اسپیکنگ ٹرمز پہ بھی نہیں تھے. صحیح. اس سے پہلے بائیڈن اور وہ بھی آپس میں جو ہے نا ایک دوسرے سے ناراض اتنے تھے کہ ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتے تھے وہ میٹنگز میں, اور جو ہے نا جو کہ رپورٹ بھی ہوئی میڈیا میں. تو یہ بہت ہوتا رہا اس سے پہلے بھی. لیکن یہ ایک تھوڑی سی عجیب بات ہے کہ سب سے پہلے تو ان کی ریپو اتنی اچھی تھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اور نیتن یاہو کی کہ شاید کسی اسرائیلی وزیر اعظم اور امریکن صدر کی اتنی نہیں تھی. لیکن اب جو ہے نا دونوں کے درمیان ظاہر ہے کہ اب یہ مسائل بھی پیدا ہو بھی گئے ہیں اور یہ اور بھی زیادہ ہو سکتے ہیں. لیکن دیکھیں جس میں لاسٹ پوائنٹ میرا وہ اہم ہے, مسائل صرف اسرائیل کے اندر نہیں ہے, یہ مسئلہ تو امریکہ کے اندر بھی ہے. بہت سی آوازیں ہیں جو وہاں پہ اس وقت اس کے خلاف اٹھ رہی ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ ٹرمز ایران کو بہت ہی فیوریبل مل گئی ہیں. ریپبلکن پارٹی کے اندر بھی بہت سی آوازیں ہیں. اسی طرح ڈیموکریٹ تو خیر ہیں ہی. پھر ساتھ ہی ساتھ ایران میں بھی, جو کہ ایران کن بات یہ ہے کہ ایران میں جو ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ ٹرمز جو ہیں ابھی تک فیوریبل ہیں ایران کے لیے, وہاں پہ آپ دیکھیں کہ سپریم لیڈر نے کیا کہا. مجتبیٰ خامنہئی نے کہا کہ میں اس طرح کرنا نہیں چاہتا تھا جو ہے نا, لیکن میں گو ہیڈ دے رہا ہوں مذاکرات کے لیے صدر پزشکیان کے کہنے پہ. میرا اپنا پوائنٹ آف ویو مختلف تھا, یہ انہوں نے کہا. اچھا, اور پھر اسی طرح جو ہے باقی بھی آئی جی سی کے کئی بڑے ایلیمنٹس ہیں, بڑی اس کے اسٹرانگ اسٹیٹمنٹس اس کے خلاف دیتے رہے ہیں ابھی بھی, اب پروٹیسٹ تک ہوئے ہیں. اور پھر یہ دیکھیں کہ غالباف نے کیا کہا. غالباف صرف جو ہے نا انہوں نے پہلے تو یہ کہا کہ مجھے باقاعدہ نیگوشیٹر بنایا جائے, جو کہ ان کو بنا دیا گیا. اس کا جو ہے نا ایک خاص ڈیزگنیشن ان کے لیے بنایا گیا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ابھی انہوں نے کہا, ابھی ریسنٹلی ایک بیان میں کہا کہ جی مجھے پورا مینڈیٹ دیا جائے جو ہے مذاکرات کے لیے. تو وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہے نا مسائل ایران کے اندر بھی, کیونکہ دیکھیں میں تو کافی عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ وہ ہارڈ لائنرز کے اور ماڈریٹس کے یا پریگمیٹسٹ کے درمیان ایک اسٹرگل ادھر بھی ہے. تو یہ سارے مسائل تو ہوں گے اس میں, اور اسی لیے پاکستان کا رول بہت اہم ہوگا جس کا پہلے تھا. اب میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. امبیسڈر صاحب, ہمیں جوائن کیا ہے کامران یوسف نے, سینئر صحافی ہیں, بڑی گہر وہ بھی رکھتے ہیں, فارن ریلیشنز پر رپورٹ بھی کرتے ہیں. اسی حوالے سے بہت شکریہ کامران فار جوائننگ اس. آج کی نظریں ظاہر ہے سب کی مرکوز ہیں سوئٹزرلینڈ پر. امبیسڈر صاحب, امبیسڈر جوہر سلیم کہتے ہیں کہ سائننگ سیریمنی, آج کی سیریمنی یعنی آج کی حد تک تو ظاہر ہے کہ پاکستان بالکل ہے, موجود ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان آگے بھی اس میڈییشن کو جاری رکھے گا انٹائر 60 days اور سو, جب تک کہ ایک کمپریہنسو ڈیل نہیں ریچ کر لیتے؟ میرے خیال میں بالکل. آئی تھنک پاکستان اور جو قطر اب اس میں شامل ہوا ہے, اور آج کا بھی جو مذاکرات کا فارمیٹ ہے وہ 4-way ٹاکس ہیں, یعنی کہ پاکستان اور قطر کے جو پرائم منسٹرز ہیں وہ اس کو کو چیئر کریں گے اور فیسیلیٹیٹ کریں گے ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات ہیں. اور جس طریقے سے پاکستان کی فرام ڈے ون اس سارے پروسیس کے اندر انوالومنٹ رہی ہے, اور آگے بھی میرا خیال ہے کہ اس سارے پروسیس کے اندر بالکل آئی تھنک پاکستان شامل رہے گا, اور پاکستان کے بغیر یہ پروسیس جو ہے وہ آگے چلنا میرے نہیں خیال کہ اتنا ممکن ہے. اور دوسرا, ایران اور امریکہ کے درمیان ابھی اس طرح کا اعتماد نہیں ہے کہ وہ بغیر میڈیٹرز کے اس طریقے سے بات کر سکیں. اور آج بھی جب ایک بائی لیٹرل سائڈ لائنز کے اوپر میٹنگ ہوئی پاکستان کے پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل کی امریکی وفد کے ساتھ, تو اس میں جے ڈی وینس نے پاکستان کے کردار کا بھرپور شکریہ ادا کیا کہ جس طریقے سے پاکستان نے اس سارے پروسیس کو یہاں تک پہنچایا. تو مجھے تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ جو سارا پروسیس ہے, اس سارے پروسیس کے اندر پاکستان بالکل انوالو رہے گا. کامران, کیا یہ آپ بتا سکتے ہیں, بیکاز مسائل تو ان دونوں ممالک کے درمیان بے انتہا ہیں, ان 14 نکات میں سے جیسے یہ تکنیکی مذاکرات چلیں گے, کیا یہ انفارمیشن پاس آن کی جا رہی ہے کہ آج کن امور پر صرف بات کی جائے گی اور اس کے بعد پھر جیسے ہوتا ہے کہ دس از واٹ ہیز بین ریچ, یا یہ سب حشش رکھا جائے گا؟ نہیں, میرے خیال میں کچھ اس کے حوالے سے کلیئرٹی ہے. ایرانین سائڈ نے بھی یہ کہا ہے, اور ایم او یو میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں کلیئرلی جو 14 نکات تو ہیں, لیکن اس میں جو کلوز 1 ہے, کلوز 4, 5 اور غالباً 9, 10, 11 اس کے حوالے سے ڈسکشن ہوگی. کلوز 1 کلیئرلی اسٹیٹس کرتی ہے کہ تمام جو محاذوں پر جنگ بندی ہوگی, اور لبنان جو ہے اس وقت کی ایشو ہے. اور یہ جو باقی پروگرس ہے, یہ جو 4-5 میں نے کلوزز آپ کو بتائیں گے, ایران کا یہ انٹرپریٹیشن ہے کہ جب تک ان امور کے اوپر پروگرس نہیں ہوگی تو پھر حتمی معاہدے کی طرف بڑھا نہیں جائے گا. یعنی کہ سب سے پہلے تو لبنان میں جو جنگ بندی ہے اس پر مکمل طور پر عمل درآمد کرنا ہوگا. پھر اگر آپ اس میں کلوز 4 کو دیکھیں تو اس میں یو ایس نیول بلاکیٹ جو انہوں نے کمٹ کیا اس کو ختم کرنا ہے. کلوز 5 کا تعلق ہے ایران ان ریٹرن جو اسٹریٹ آف ہرموز کو ری اوپن کرے گا, جو ڈی مائننگ کا سارا پروسیس ہے. پھر جو کلوز آئی تھنک 9, 10 ہے, 9 میں ذکر ہے کہ
ईरान जो है जो यूएस है वो वेवर देगा इस सारे प्रोसेस के अंदर कि ईरान तेल और गैस इंटरनेशनल मार्केट में वो बेच सके। फिर गालिबन जो 10 है क्लॉज उसका ताल्लुक ईरान के जो फ्रोजन एसेट्स हैं, तो ईरान की जो वजारत खारजा है उनका ये मौक़िफ़ है कि इन 5 जो क्लॉजेज हैं जब तक इन पर अमल दरामद नहीं होगा तो आगे नहीं बढ़ा जा सकेगा। यानी कि जो अमेरिका का मौक़िफ़ है कि न्यूक्लियर फाइल के ऊपर और जो एनरिच्ड यूरेनियम है उन पर तब बात होगी अगले फेज में जब इन 4-5 क्लॉजेज के ऊपर अमल दरामद होगा। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं फॉर्मर एम्बेसडर जौहर सलीम साहब और उनके साथ हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार कामरान यूसुफ। तो ईरान की जानिब से वफ्द आया है कामरान, उसके अंदर हम देख रहे हैं कि उनके जो सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं वो भी मौजूद हैं। तो इससे यह अख़ज़ किया जा सकता है कि जो मुंजमद असासे हैं उनके हवाले से ये बातचीत और उसका क्या तरीक़ाकार होगा इस पर होगी। बिल्कुल, जैसे मैंने आपसे कहा कि ईरान का कम से कम ये इंटरप्रिटेशन है कि न्यूक्लियर इश्यूज के ऊपर तब तक बात नहीं होगी जब तक जो ये 4-5 इस क्लॉज जो इस मुआहदे के या MOU के अंदर बातें हैं, और उसमें बिल्कुल जो ईरान का एक मुतालबा है कि जो उनके असासे हैं उनको जब तक गैर मुंजमद नहीं किया जाता या पार्ट ऑफ जो उनके एसेट्स हैं, और फिर उसके अलावा बाकी भी कई जो कंसेशंस हैं उनको दी नहीं जाती। और ईरान का ये मौक़िफ़ है क्योंकि ये इक़दाम इसलिए ज़रूरी हैं क्योंकि अमेरिका के ऊपर हम एतमाद नहीं कर सकते, लेकिन अगर अमेरिका ये इक़दाम लेता है तो उससे एतमाद हमारा बहाल होगा। लेकिन ये ईरान की इंटरप्रिटेशन है। जहाँ तक अमेरिका की अगर बात है तो अमेरिका के जो वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस उन्होंने स्विट्जरलैंड रवाना होने से पहले ये कहा था कि 2 इश्यूज के ऊपर ये जो टॉक्स हैं वो डोमिनेट करेंगे। एक ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है और दूसरा जो है वो जो लेबनान की जो सीज फायर है उसके हवाले से। तो ये दोनों साइड्स की ज़ाहिर मौक़िफ़ पे पब्लिक एक पोजीशन है, और इसीलिए आई थिंक इसमें फैसिलिटेटर का जो रोल है वो बड़ा अहम होता है क्योंकि वो एक ब्रिज का किरदार अदा करता है ताकि जो दोनों फरीकैन हैं उनके जो मौक़िफ़ हैं वो सामने आए और एक कॉमन किसी ग्राउंड पर पहुंचा जा सके। इसमें क्विकली एक सिर्फ पॉजिटिव, अनलाइक जो इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हुए थे वो तो वन ऑफ मुज़ाकरात थे, शायद पता नहीं था कि आगे क्या होगा। इसमें कम से कम दोनों के पास एक 60 डे की विंडो है, यानी कि आज और कल अगर मुज़ाकरात होते हैं उसमें अगर तमाम नुकात पर कोई प्रोग्रेस नहीं भी होती तो स्टिल दे हैव टाइम, दे कैन कम बैक अगेन एंड डिस्कस फर्दर ऑन ऑल दोज इश्यूज। ओके, 2 चीज़ें मैं आपसे जानना चाहूँगी जो इम्पोर्टेंट हैं भी और नहीं भी, लेकिन इससे काफ़ी चीज़ें आप समझ सकते हैं। ओमान में जब हो रहे थे वो एक कमरे से दूसरे कमरे जा कर के हो रहे थे मुज़ाकरात, यानी फेस मुंह दर मुंह जिसे कहते हैं वैसे नहीं थे। अब क्या हालात वहाँ तक आ चुके हैं कि जहाँ पर ईरान का वफ्द और अमेरिका का वफ्द आमने सामने मुज़ाकरात कर रहा है? मुज़ाकरात होंगे, उसका जो फॉर्मेट है अगर आप देखें कि वहाँ से जो तफसीलात मैंने भी इकट्ठी की हैं और उसका जो सेटिंग है वो बिल्कुल ऐसे ही है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और जो कतर के प्राइम मिनिस्टर हैं वो सेंटर में हैं, वो चेयर करेंगे, और दोनों अतराफ, एक तरफ अमेरिका के हुकाम है, दूसरी तरफ जो ईरान के जो ऑफिशियल्स हैं वो होंगे। तो क्लियरली यहाँ पर पाकिस्तान और कतर की मौजूदगी में ये जो मुज़ाकरात हैं वो फेस टू फेस होंगे। ओके, एंड कामरान, लास्टली आई वुड लाइक टू आस्क कि यहाँ अभी तो हो रहे हैं स्विट्जरलैंड के अंदर, यही वेन्यू रहेगा? कैन चेंज ऑल्सो, इट कैन बी पाकिस्तान ऑल्सो? मेरा ख्याल में ये आज जो मुज़ाकरात होंगे उसके बाद अंदाजा होगा, क्योंकि डोंट फॉरगेट कि ये मुज़ाकरात तो स्विट्जरलैंड में हो रहे हैं लेकिन जिस प्रॉपर्टी में हो रहे हैं ये कतरी गवर्नमेंट की ओनरशिप में है, यानी कि कतरी गवर्नमेंट का ये रिजॉर्ट है बर्गनस्टॉक जो है। तो शायद जगह बेशक स्विट्जरलैंड हो लेकिन बेसिकली ये आप कह सकते हैं कि कतर ही क्योंकि मेजबानी कर रहा है तो कतर की ही प्रॉपर्टी में हो रहे हैं। बट यस, देयर इज अ पॉसिबिलिटी, क्योंकि ये तो एक हाईएस्ट लेवल पर मुज़ाकरात हो रहे हैं। आगे क्या, हर दफ़ा मेरा नहीं ख्याल कि उसमें JD वैंस और जो ईरान के पार्लियामेंट स्पीकर हैं वही मुज़ाकरात करेंगे। आई थिंक ये जो एक टोन सेट करेंगे, एक रोड मैप जब तय हो जाएगा तो फिर टेक्निकल लेवल के ऊपर जो मुज़ाकरात होंगे वो शायद इतनी हाईएस्ट लेवल के ऊपर ना हो। जब हतमी मुआहदा होगा तो उस तरफ बढ़ा जा सकेगा। तो डेफिनेटली इस्लामाबाद स्टिल इन कंटेंशन एज वेल एज दोहा के मुस्तकबिल में वहाँ पर भी मुज़ाकरात हो सकते हैं। एम्बेसडर साहब, आपने सुना कि अब ये बीच में को चेयरिंग हो रही है। अब एज ए डिप्लोमेट एंड एज अ पर्सन जिसने ये सारी डिप्लोमेसी देखी हुई है, आप मुझे बताइए कि ये लेवल कभी आपने देखा था कि इस हद तक पाकिस्तान दुनिया में कभी पहुंचा है डिप्लोमेसी के अरीना में कि जहां वो को चेयर कर रहा हो बिटवीन 2 एडवर्सरीज, वन सुपर पावर एंड द अदर एडवर्सरी, जिनके दरमियान 4 दहाइयों से ज़्यादा के मसाइल हैं? जी बिल्कुल, इस तरह तो ये मेरे ख्याल है इस किस्म का तो पहला इत्तेफाक है। इससे पहले पाकिस्तान ने अहम काम किए हैं, जिस तरह रप्रोचमान कराई थी चीन की
اور امریکہ کی، لیکن وہ ظاہر ہے وہ سیکرٹ نیگوسیشنز تھیں، اس میں پاکستان نے فیسیلیٹیٹ ہی کیا تھا، اس حد تک تو نہیں تھا بالکل پاکستان کا رول. تو یہ بالکل اس لحاظ سے تاریخی ہے. اچھا، اس میں یہ کہہ دوں کہ دیکھیں، میں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کا رول ایز اے میڈیٹر رہے گا، بلکہ شاید پہلے جیسے ہی اہم ہوگا اس سے بھی زیادہ اہم ہو جائے آئندہ، کیونکہ کافی سارے ان کے ابھی بھی نقطہ نظر میں فرق ہے. صحیح. آج کی سیریمنی کے بارے میں نے کہا تھا، دیکھیں یہ جو کو چیئر والی بات ہے، یہ آج کی ان مذاکرات کے آغاز کی سیریمنی والی بات ہے. اوکے. اب اس میں جو ہے پاکستان اور قطر کو آپ سمجھ لیں کہ میزبان ہے. اگر پراپرٹی قطر کی ہے اور کو چیئر پاکستان کر رہا ہے، اس لحاظ سے پاکستان بھی ہے. اس سے آگے کے جو مذاکرات ہیں اس میں میڈیٹرز کے طور پہ تو ہوں گے یہ، لیکن اس کو پھر کوئی چیئر یا کسی کو اس کے میزبان ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے. کئی بار ہوتا بھی نہیں ہے ایسے، اس کی تو آپ سارے ڈائلاگ کی میزبانی تو نہیں کرتے. تو اچھا، اور اس میں پھر لیول بھی چینج. یہ جو ابھی جے ڈی وینس آئے ہیں اور غالباف ہیں، تو بالکل ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت یہ رہیں. اس کے بعد مذاکرات جو ہیں وہ یہ اسٹیو وٹکاف کے جو ہے، اور وہ جو باقی ان کے امریکہ کے ریپرزینٹیوز اور ایران کی طرف سے شاید جو فارن منسٹر ہیں ان کی سطح پہ بھی ہو سکتے ہیں. اور یہ بالکل ٹھیک ہے، کامران نے صحیح کہا کہ دیکھیں ان کے ابھی جو پوائنٹ آف ویو میں فرق ہے وہ بہت اہم ہے. ایرانینز یہ چاہتے ہیں کہ جی وہ جو ان کو ملنا ہے اپ فرنٹ، جو کہ نکات میں ہے، وہ ان کو ملے. سینکشنز ریلیف ہو گیا، انفریزنگ آف ایسٹس ہو گیا، اسی طرح جو ہے نا اس کا بلاکیڈ کا لفٹ ہونا. اور کہ بلاکیڈ کے لفٹ ہونے پہ تو ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اس میں جو نقطہ ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ 30 دن کے اندر امریکہ اس کو آہستہ آہستہ وہ کرے گا. صحیح. جبکہ دوسری طرف آپ نئے ہربس کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ اس کو وہ جو ہے نا اس کو آلموسٹ کے امیڈیٹلی شروع کر دیں گے، لیکن وہ پھر پروپورشنیٹ ہوگا. جتنی شپنگ ادھر سے ہوگی، جتنا فلو بڑھے گا اتنا وہ بلاکیڈ لفٹ ہوتا جائے گا. اس کو انہوں نے بالکل کافی ساری چیزیں جس سے میں نے کہا کنڈیشنل کیا ہوا ہے. لیکن پھر بھی کیونکہ یہ نکات اگر آپ دیکھیں تو پھر بھی یہ مسئلہ بالکل آئے گا کہ ان کا ایمفیسس کیونکہ ایرانینز کا دوسری چیزوں پہ ہے، امریکنز کا جو ہے نا نیوکلیر ایشو پہ زیادہ ہے. دیکھیے امریکنز کے لیے لیبنن امپورٹنٹ نہیں ہے، لیبنن ایران کے لیے امپورٹنٹ ہے. تو ایران چاہے گا کہ اس پہ بات ہو. صحیح، بالکل صحیح ہے. اور کیونکہ یہ معاملات اتنے کمپلیکس ہیں، امبیسڈر صاحب قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی، اور آپ سے مستقل ہماری نشست میں اس طرح بات چیت رہی، آگے بھی رہے گی ایز وی موو فردر. بٹ فار ناؤ تھینک یو سو مچ فار پارٹیسپیٹنگ آن دا شو. کامران بھی بہت شکریہ. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں سربراہ عوام پاکستان پارٹی فارمر پرائم منسٹر خاقان عباسی صاحب. بہت شکریہ فار جوائننگ اس. آج ایک تاریخی دن جس میں ہم نے دیکھا کہ امریکی نائب صدر نے بھی پاکستان کے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی تعریف کی، اور دنیا میں پاکستان کی ڈپلومیسی کی تعریف کی جا رہی ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ، اس کو ہم کس طرح سے اپنے فیور میں ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں؟ جب دنیا آپ کی میڈییشن پر اعتماد کرے تو سر پھر انویسٹمنٹ کیسے لے کر ہم آئیں؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے ہمارے لیے. دیکھیں، ہم نے ایک ثالثی کا رول ادا کیا ہے. یہ جنگ ہمارے ہی ریجن میں تھی، دونوں ممالک سے ہمارے تعلقات تھے، ہماری ذمہ داری تھی، ہم نے وہ ذمہ داری پوری کی ہے. اگر ہم نے ملک پہ کی معیشت کو بہتر کرنا ہے، ملک کے حالات کو بہتر کرنا ہے، ہمیں ملک کو مضبوط کرنا ہوگا. اگر ہمارے ملک کے اندر رول آف لا نہیں ہوگا، ہمارے ملک کے اندر پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، ہم ملک میں ریفارم نہیں کریں گے تو ملک میں انویسٹمنٹ نہیں آئے گی. یہ ثالثی کا معاملہ اب ختم ہو گیا ہے. اب ہمیں اپنے ملک کی طرف توجہ دینی چاہیے، اس کے حالات حل کریں. تو سر یہ جو اب وفاقی بجٹ پیش ہوا جس کی آج کل نیشنل اسمبلی میں بحث بھی چل رہی ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ کسی صورت بھی، جیسے فائنانس منسٹر کہتے ہیں کہ جتنی گیون فسکل سپیس تھی اتنا ہی ہم ریلیف دے سکتے تھے، اور ہم مستحکم تو کر چکے ہیں معیشت کو، اب گروتھ کی طرف گامزن ہیں؟ دیکھیں، جس ملک کی تقریباً 45% آبادی سطح غربت سے نیچے ہو، اس میں کوئی کامیابی اس ملک نے حاصل نہیں کی ہوتی. جس ملک میں 3 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہوں، وہاں حکومت کو کچھ تشویش کا اظہار کرنا چاہیے. جس ملک کے اندر گروتھ نہ ہو، جس ملک کے اندر روزگار کے مواقع نہ ہوں، تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ہم پستی کا شکار ہیں. ہمیں اس بات کا اعتراف کرنا چاہیے اور اس کو حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمارا بجٹ کیا ہے؟ اخراجات جو ہیں آمدن سے زیادہ ہیں. ہر سال یہی کیفیت ہے. ہم اس کمی کو پورا کرنے کے لیے اپنے لوگوں پر اضافی ٹیکس لگاتے ہیں. اس سال بھی تقریباً 7,000 ارب کے اضافی ٹیکس لگیں گے. پھر بھی معاملہ طے نہیں ہوتا، پھر ہم اضافی قرضہ لے لیتے ہیں جس پر ہمیں اگلے سال سود ادا کرنا پڑے گا. اس وقت جتنا ہم دفاع پہ خرچ کر رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ
جی ہم سود پر ادا کر رہے ہیں, رائٹ. جو ہم لوگوں پر خرچ کر رہے ہیں اسے کہیں زیادہ ہم سود پہ ادا کر رہے ہیں. تو جب تک ہم ریفارمز نہیں کریں گے, جب ملک کے حالات درست نہیں کریں گے, تو یہ معاملہ نہیں چل سکتا. صحیح. لیکن عباسی صاحب, یہ ریفارمز کے حوالے سے ہم ہمیشہ سنتے آئے ہیں واٹ اسٹاپس دا گورنمنٹ. اب کوئی ایسا بھی نہیں ہے, مضبوط حکومت ہے, نظام کا حصہ ہے, نظام ان کے ساتھ ہے, پھر کیا وجہ ہے کہ ہم وہ ریفارمز کر نہیں پاتے؟ آر وی ناٹ کیپیبل آف اٹ؟ کیونکہ صلاحیت نہیں ہے, صلاحیت نہیں ہے اور نیت بھی نہیں ہے. کیونکہ جو حکومت عوام کی منتخب شدہ نہیں ہوتی, جو ووٹ لے کر نہیں آئی ہوتی, جو نمائندہ نہیں ہوتی, وہ یہ کام نہیں کر پائے گی. آج آپ کو ملک میں ایک سیاسی کنسنسس کریٹ کرنا ہے, آپ کو ایک ایجنڈا طے کرنا پڑے گا کہ ملک میں کیا ریفارمز چاہیے, وہ کیسے ہوں گے, پھر جا کر ملک آگے چلتے ہیں. ٹھیک. عباسی صاحب, جو ہم نے دیکھا کہ پہلے این ایف سی کے ریویو کی بات ہو رہی تھی, وہ تو نہ ہوئی, یعنی اسے چھیڑے بغیر بھی جو معاملات وفاق کے مسائل تھے ان کے فنڈز کے حوالے سے, وہ ایسے ہی این ای سی میں حل کر لیے گئے, اور صوبوں سے اضافی جو بجٹ لینے کا کہا گیا, اور فائنانس منسٹر کا یہ 3 سال کے لیے ہم اضافی گرانٹ لیں گے. اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا 18ویں ترمیم کی جو روح ہے اس کو نقصان پہنچا ہے, صوبوں کو نقصان پہنچے گا, یا اس فنڈ کو دینے کے بعد وفاق جو ہمیشہ کہتا ہے کہ وفاق کے پاس ڈیٹ سروسنگ اور ان سب کے پاس پیسے نہیں بچتے, وہ ایٹ لیسٹ اب ایک سٹیبل وفاق آپ کو نظر آنے والا ہے؟ نہیں جی, یہ 1000 ارب لینے کے بعد بھی آپ ملک کے عوام پر 7,000 ارب کا اضافی ٹیکس لگا رہے ہیں, اور تقریباً اتنا اضافی قرضہ لے رہے ہیں. پچھلے سال بھی آپ کے ٹارگیٹس پورے نہیں ہوئے, اس سال بھی کوئی امید نہیں کہ ٹارگیٹس پورے ہوں گے. تو یہ جو 1000 ارب ہے, یہ ڈراپ ان دا بکٹ ہے, اور وہ بھی جو کمی آپ نے کی ہے ڈیولپمنٹ کے بجٹ سے کی ہے. جی. اگر آپ نے صوبوں کے خرچات کاٹے ہوتے یا اپنے خرچات کاٹے ہوتے اور اس سے آپ یہ کرتے, تو اس کا اثر اور ہوتا. جب آپ ڈیولپمنٹ کو کٹ کرتے ہیں, یہ ناکامی کا اعتراف ہے کہ ہم کوئی ریفارم نہیں کر سکتے, ہم ملک کے معاملات بہتر نہیں کر سکتے, اپنے خرچات کم نہیں کر سکتے, تو ہم مجبور ہیں ہم ملک کی ڈیولپمنٹ, یعنی جو چیز آپ کو ترقی دیتی ہے, اس کو آپ کاٹ رہے ہیں اور اسے اپنے جاری خرچات پورے کر رہے ہیں. عباسی صاحب, آئی ایم ایف کے حوالے سے 2027 میں ہمارا آلموسٹ ویل بی کمپلیٹنگ دس. آپ سمجھتے ہیں, جیسے کہ فائنانس منسٹر کہتے آئے ہیں کہ بس یہ لاسٹ ہوگا, ہمیں پھر ایک مرتبہ جانا پڑے گا اور کڑی شرائط میں ہی جانا پڑے گا؟ از دیٹ واٹ از ان دی آفنگ؟ جو آج آپ کے حالات ہیں, اگر آپ ریفارمز نہیں کریں گے, ملک میں رول آف لا لے کر نہیں آئیں گے, ملک میں انویسٹمنٹ اٹریکٹ نہیں کریں گے, پالیسیز درست نہیں کریں گے, تو آپ کو آئی ایم ایف میں رہنا پڑے گا. آپ آئی ایم ایف سے نکل بھی سکتے ہیں, یہ آپ کی چوائس ہے, لیکن جو ریفارمز آپ کو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے, اس سے بڑھ کر آپ کو ریفارمز کرنے ہوں گے. جو کنڈیشنلٹیز آپ ان کے ساتھ طے کرتے ہیں, اس سے بڑھ کر آپ کو کنڈیشنلٹیز طے کرنی ہوں گی, اضافی ٹیکس لگانا ہوگا, اپنے خرچات کاٹنے ہوں گے. یہ مشکل فیصلے ہیں. یہ تو وہ حکومت ہے جو 5 سال گزر چکے ہیں, اور پاکستان, یہ 5 سال معاشی طور پر پاکستان کے بدترین سال ہیں, اور اس عرصے میں کوئی ریفارم نہیں ہوا, کوئی ملک کے حالات بہتر کرنے کی کوشش نہیں ہوئی, اخراجات کم کرنے کی کوشش نہیں ہوئی. تو پھر آپ کیسے آگے بڑھیں گے؟ جیسے آپ نے کہا نا کہ ظاہر ہمارا ایک جو بہت بڑا پرابلم ہے وہ ٹیکس کا کلچر ہے. اس کے لیے شہباز شریف صاحب ہمیشہ یہ کہتے ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ اس بجٹ کے اندر بھی فائنانس منسٹر بھی کہتے رہے کہ جو ڈیجیٹائزیشن ہو رہی ہے, جو ہم ڈیٹا کو یوز کر رہے ہیں, جو ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں, اس سے اب بہت آسان ہو جائے گا اور یہ چیزیں بہتر ہوں گی. ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں, اور دوسری طرف آپ ریٹیلرز اور ٹریڈرز کے لیے ایک پھر فکس ٹیکس اسکیم لے کر آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آپ کے یہاں ایف بی آر اور پی او ایس اس سب کی ضرورت نہیں ہے. یہ تضاد نہیں ہے؟ جی, یہ مکمل کھلا تضاد ہے. میں تو حیران ہوں کہ باتیں ایسی کر کیسے سکتے ہیں. یعنی جب آپ انڈائریکٹ ٹیکسیشن بڑھا رہے ہیں, تو پھر آپ کہتے ہیں ہم ڈیجیٹائزیشن کیا ہوتی ہے؟ آپ پاکستان میں ایک چیز امپلیمنٹ کر دیں, مشکل کام نہیں ہے. ہر سی این آئی سی فائلر جو شخص ہے, جو سی این آئی سی ہولڈ کرتا ہے, اس کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنی چاہیے. یہ قانون بنا دیں, یہ بنا ہوا ہے, ریکوائرمنٹ بھی ہے, لیکن اس کو آپ قانون بنا دیں کہ ہر سی این آئی سی نے ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے. یہ 122 تقریباً 122 ملین لوگ ہیں جو سی این آئی سی رکھتے ہیں, وہ سب ٹیکس پیئر ہونے چاہیے. اگر ان کی انکم نہیں ہے, وہ لکھ دیں میں نل فائل کر رہا ہوں, لیکن فائل ضرور کریں. اس طرح جا کر آپ ہر ایک کو ٹیکس نیٹ میں لا سکیں گے. لیکن اس ملک میں ایک اشرافیہ ہے
जो इस मुल्क के मामलात पर काबिज है वो ये नहीं होने देगी। अब्बासी साहब, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, सरबराह अवाम पाकिस्तान पार्टी, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। तो रिलीफ इन्होंने दिया है और इस मरतबा उन्होंने कहा हमने एक्सपोर्टर्स को, इंडस्ट्रीज़ को, बिजनेसेस को, सैलरीड क्लास को दिया है। इससे ज़्यादा दिया जा सकता था अब्बासी साहब, या हम मान लें कि IMF की इतनी स्ट्रिक्ट कंडीशनैलिटीज़ हैं कि इससे ज़्यादा मुमकिन नहीं था, आपके पास वो स्पेस ही नहीं थी? देखें, आपने कोई रिलीफ नहीं दिया, ये सब टेक्निकलिटीज़ होती हैं। आपने दाएं हाथ से कहा जी मैं ये रिलीफ आपको दे रहा हूँ, तो अगर आपने 100 रुपये का रिलीफ दिया तो बाएं हाथ से आपने 150 रुपये और उन पर टैक्स चढ़ा दिया। तो कोई रिलीफ या नहीं है, किसी के लिए कोई रिलीफ नहीं है। ये सिर्फ कागजी हद तक एक आपको नज़र आता है ये जी मैंने रिलीफ दे दिया, ये मैंने वो कर दिया। तो आप अगर रिलीफ दे रहे हो इजाफी टैक्स कहाँ से लेकर आ रहे हैं? सही। आपने क्योंकि इब्तिदा में भी कहा, हमेशा कहते आए हैं कि जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, जब तक कि कंसेंसस नहीं होगा और पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं होगा, चीज़ें बेहतर आपके मुल्क में नहीं हो सकती। स्टेबिलिटी यानी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी ज़रूरी है। तो अब्बासी साहब, आप समझते हैं कि अपोजिशन, ज़ाहिर है कि एज सच हमें नज़र नहीं आती कि जो चैलेंज करती है गवर्नमेंट को, अपोजिशन का कोई इत्तेहाद एज सच नज़र नहीं आता जो हुकूमत को चैलेंज कर सके। तो ऐसे में एक नेशनल डायलॉग कमेटी भी बनती है, आपने देखा वो भी डायलॉग की कोशिशें करते हैं, वो भी मुमकिन नहीं हो पाता। अब फिर हमने सुना है असेंबली में कि उन्होंने दावत दी है कि अपोजिशन आए और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करे। वो सिरा कौन सा पकड़ा जाएगा कि सब मिल कर के बैठ सकें? सर, सब मिल के बैठे हुए हैं। इस मुल्क में एक जगह है उसको पार्लियामान कहते हैं, जहाँ पर हुकूमत भी बैठती है, अपोजिशन भी बैठती है। वहाँ पर मुल्क के मामला तय होते हैं, अवाम के सामने होते हैं, एक निज़ाम के मुताबिक होते हैं। आप पार्लियामान को तो बोलने नहीं देते, वहाँ बात करने की इजाज़त नहीं है। और सिर्फ आज की नहीं है, इमरान खान साहब भी यही काम करते थे, आज भी ये भी यही काम कर रहे हैं। फिर कहते हैं जी मुल्क नहीं चलता। मुल्क कैसे चलेगा जब यहाँ पर अवाम के मामलात की बात ही नहीं होगी, या जहाँ रात के अंधेरे में मुल्क के आइन को तरमीम कर दिया जाएगा, मुल्क कैसे आगे बढ़ पाएगा? या निज़ाम ही कोई नहीं है। जब लोग ये चीज़ देखते हैं, इन्वेस्टर जो है वो ये चीज़ देखता है, वो कहता है यार ये तो अपना आइन रात के अंधेरे में बदल देते हैं, मेरा पॉलिसी कल बदल देंगे, टैक्स मुझ पर और लगा देंगे, मेरा कारोबार तो ख़त्म हो जाएगा। इसलिए इन्वेस्टमेंट नहीं आती। रूल ऑफ लॉ एक बड़ी मामूली सी चीज़ लगती है, लेकिन इन्वेस्टर इसी चीज़ को देखता है। मुल्क की मईशत पूरी दुनिया में रूल ऑफ लॉ पे चलती है। सही कि आप लोगों पर कि रात के अंधेरे में कानून नहीं बदलेंगे, अज़ाफ़ी टैक्स नहीं लगाएंगे, एक पॉलिसी देंगे तो उस पर मुस्तकिल रहेंगे। ये चीज़ें जब तक मुल्क के अंदर नहीं होगी, आप नहीं आगे बढ़ पाएंगे। आप जैसे रूल ऑफ लॉ कह रहे हैं, कई माहिर माशियात ये कहते हैं कि जो आपका गवर्नेंस का निज़ाम है इसको कम्प्लीटली तब्दील होना होगा, ये ऑब्सोलीट हो चुका है। और यही वजह है कि फ़ॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आती, और दीगर मुल्कों में इसलिए क्योंकि वहाँ पे बड़ी आसानियाँ हैं, इसीलिए इन्वेस्टर जाता है। यही है ना, पॉलिसी की स्टेबिलिटी है। आपने अपनी गवर्नेंस के निज़ाम को बेहतर किया, ये वो रिफॉर्म्स हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। सही, यही वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। यही वो रूल ऑफ लॉ है जो आपको चाहिए। ये कोई अनोखी बातें नहीं है, पूरे दुनिया में ऐसे होता है। आपके मुल्क एक आइन है, उसमें एक रिश्ता है रियासत का और शहरी का, आपने वो रिश्ता तोड़ दिया। फंडामेंटल राइट्स आज इस मुल्क के शहरियों को मैसर नहीं है। तो जब इन्वेस्टर आता है वो देखता है ये तो अपने शहरियों को फंडामेंटल राइट्स नहीं दे रहे, यहाँ बोलने की इजाज़त नहीं है, या मीडिया में जाने की इजाज़त नहीं है, या मुल्की इशूज़ पर बात करने की इजाज़त नहीं है, यहाँ एक खौफ का माहौल है, एक हम पुलिस स्टेट बनते जा रहे हैं, तो फिर इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी? अब्बासी साहब, आप समझते हैं कि जिस किस्म का निज़ाम पिछले दौरे हुकूमत से कायम हुआ, जिसे हाइब्रिड कहते हैं और अब वाले को कहते हैं कि वो और भी इससे हाइब्रिड प्लस आप लोग कहते हैं इसको, अगर यही निज़ाम राइज रहा तो क्या चीज़ें इस मुल्क के लिए दुरुस्त साबित होंगी, या हमें अपने पुराने निज़ाम की तरफ जाना पड़ेगा जो कि एक पार्लिमानी निज़ाम था जहाँ अमल दखल ज़रूर था लेकिन इस हद तक नहीं था? देखिए, ये आपके पास चॉइस नहीं है। इस मुल्क में एक आइन है, अगर आप आइन से बाहर जाएंगे मुल्क का नुकसान होगा। ये बात याद रखें। उसको आप हाइब्रिड प्लस कहें, हाइब्रिड माइनस कहें, हाइब्रिड कहें, जो मर्ज़ी कहें, ये आपकी मर्ज़ी है, लेकिन उस निज़ाम का तज़ाद आइन से नहीं हो सकता। अगर वो आइन से मुतसादिम होगा तो मुल्क नहीं चलेगा। सही, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। तो सर, ये इतनी बार बरसरे इक़्तिदार रहने वाली बड़ी बड़ी जमातें, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, क्या वो फ्यूचर फोरसी नहीं करते?
اتنی مرتبہ، اور وہ بھی جسے کہتے ہیں ایک طرح سے جھٹکا کھانے کے بعد، وہ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ یہ نظام صحیح چل رہا ہے؟ جی وہ فیوچر فورسی کر نہیں سکتے، کیونکہ انہوں نے ایک سودا کر لیا ہے اقتدار کی کرسی کے لیے. انہوں نے اپنا ضمیر اور ایمان بیچ دیا ہے. انہوں نے آئین کے توڑنا برداشت کر لیا ہے. انہوں نے الیکشن کی چوری برداشت کر لی ہے، قبول کر لی ہے. تو پھر وہ آگے کی بات، ملک کی بہتری کی بات نہیں سوچ پائیں گے. نہ وہ ملک کے لیے کچھ کر سکیں گے، نہ عوام کی فلاح دے سکیں گے. بہت بہت شکریہ شاہد خاقان عباسی صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.